रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इस टॉपिक का जो रमज़ान के मसाइल, इस टॉपिक का एंड कर देंगे इंशाअल्लाह। और उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियोस पसंद आ रही होंगी और इन वीडियोस से आप अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा चेंज ला सकेंगे। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आपको दीन पर चलने की तौफीक अता फ़रमाए। आज हम अपने इस वीडियो के इख्तिताम में, जो इस पार्ट का इख्तिताम है, उसमें दो चीज़ों का ज़िक्र करेंगे। तहज्जुद की नमाज और रोज़े कौन लोग छोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं तहज्जुद पर। तहज्जुद की नमाज यकीनन क़यामुल लैल के अंदर आती है और ये आखिरी नमाज है फजर नमाज से पहले। इस नमाज की अहमियत बचपन से हमारे दिलों में डाली गई है कि जब भी कोई हाजत हो तो तहज्जुद की नमाज पढ़ी जाए। तहज्जुद की नमाज इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में हमेशा पढ़ी। आप वसल्लम के ऊपर तहज्जुद की नमाज फ़र्ज़ थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तहज्जुद की नमाज़ें करवाईं और ये नमाज़ें एक रेफरेंस के मुताबिक आप वसल्लम ने 3 बार पढ़ाईं, 23 रमज़ान, 25 रमज़ान और 27 रमज़ान को। अब सवाल ये उठता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टोटल कितनी नमाज़ें क़यामुल लैल में या कितनी रकातें क़यामुल लैल में पढ़ीं, जिस पर अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि रमज़ान या रमज़ान के बग़ैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टोटल रकातें 11 थीं, वितर मिलाकर। कुछ रवायत में 13 रकातों का ज़िक्र है। तो हमारी कैलकुलेशन के मुताबिक वो 2 एक्स्ट्रा रकातें सुन्नत की हैं फजर नमाज की, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से पढ़कर मस्जिद में तशरीफ़ लेकर जाते थे। हदीस के अल्फाज हैं कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज इतनी लंबी पढ़ाई कि पीछे खड़े लोगों को लगा कि शायद आज सहर नहीं हो पाएगी। अगला मसला जो मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है, वो कौन लोग हैं जिनको रोज़े की रुख्सत है या रोज़ा छोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले वो लोग जो सफ़र में हैं वो रोज़ा छोड़ सकते हैं। डिपेंड करता है उनके सफ़र पे, उनके जिस्म पे, उनकी सेहत पे, उनकी फ़िज़िकल स्ट्रक्चर पे, बॉडी पर, क्या वो सफ़र में रोज़ा रख सकते हैं। अगरचे कि वो रोज़ा रख सकते हैं और उन्हें सहर और इफ्तार की कोई तकलीफ़ या प्रॉब्लम नहीं, तो वो बेशक रोज़ा रखें। तो फिर ये सवाल उठता है कि अगर कोई शख्स जहाज़ में सफ़र के लिए तैयार बैठा है, इफ्तार में 10 मिनट बाकी हैं और उस टाइम पर वो जहाज़ चलता है और जहाज़ उस सिमत में चला जाता है जिस सिमत में सूरज डूबने में अभी ज़्यादा टाइम बाकी है, तो वो क्या रोज़ा 10 मिनट में ही खोलेगा या बाद में खोलेगा। तो हर वो शख्स जो सफ़र में है उसके लिए रोज़ा तभी खुलेगा जब सूरज डूबेगा। मैंने पिछली वीडियो में ज़िक्र किया था, गुरूब आफ्ताब का होना शर्त है। तो लिहाजा अगर आसानी अल्लाह ताला ने पैदा की है, सफ़र में आप रोज़े को छोड़ सकते हैं और बाद में उसकी गिनतियाँ पूरी करें, तो बिल्कुल ऐसा जायज़ है, कर सकते हैं और कर लें। दूसरा, जिहाद में जो लोग हैं उनके लिए भी रोज़ा छोड़ना की इजाज़त है, रुख्सत है। जो लोग बीमार हैं उनके लिए भी रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है।
جو عورتیں حیض اور نفاس سے ہیں ان کے لیے بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ وہ عورتیں جو بچوں کو دودھ پلاتی ہیں ان کے لیے بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ وہ عورتیں جو پریگننٹ ہیں، حاملہ ہیں، ان کے لیے بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ جو لوگ بوڑھے ہیں ان کے لیے بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ یہ تمام لوگ جو میں نے اوپر ذکر کیا، ان کی جسمانی کنڈیشن کو دیکھنا ضروری ہے۔ اگر ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ ان کے روزہ رکھنے سے ان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں تو وہ روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، اور اس کے بعد وہ اپنے روزوں کی گنتی پوری کریں گے۔ بڑھاپے میں یا وہ بوڑھے لوگ جو اتنے ضعیف ہیں اور روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں بالکل، ان کے لیے روزے کا کفارہ دینا پڑے گا۔ اور وہ بوڑھے لوگ جو روزہ رکھ سکتے ہیں 2-3 روزے رکھ لیں، پھر ایک چھوڑ رہے ہیں، پھر 2-3، تو جتنے بھی روزے وہ چھوڑیں گے، اور وہ بعد میں کیونکہ ان روزوں کو پورا نہیں کر سکتے اپنے بڑھاپے کی وجہ سے، اس کا انہیں کفارہ دینا پڑے گا۔ کفارہ کیا ہوگا؟ کفارہ کسی ایک مسکین کو روزہ کھلانا۔ مسکین کا ورڈ میں اس لیے یوز کر رہا ہوں کیونکہ وہ لیس پریویلیجڈ ہوتے ہیں اور زیادہ مستحق ہوتے ہیں، تو کسی ایک مستحق کو روزہ کھلوانا سے آپ کا کفارہ ادا انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص چاہتا ہے، کیونکہ ٹائم کی وجہ سے ہم اپنی ویڈیوز میں ریفرنسز کو نہیں رکھ پاتے ہیں، ہمارے دوستوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ اپنی ویڈیوز میں آپ ریفرنسز دیں، تو اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ وہ روزوں کے مسائل کو خود پڑھنا چاہتا ہے، تو ایک کتاب فقہ الحدیث کے نام سے مارکیٹ میں ایزیلی اویلیبل ہے، جس سے آپ کو تمام روزوں کے مسائل اور فضائل کا اندازہ بخوبی ہو جائے گا، اور آپ کو سارے ریفرنسز بھی وہاں سے انشاءاللہ تعالی مل جائیں گے۔ اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے انشاءاللہ یہی کہوں گا کہ میری ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، میرے دیے ہوئے گئے انسٹاگرام کو ضرور لائک کریں، ہم وہاں پر بھی اپنی ویڈیوز کو چلاتے ہیں، ڈالتے ہیں۔ ٹک ٹاک، میں ہمیشہ ہر ویڈیو اس کے اینڈ میں کہتا ہوں ٹک ٹاک، اس سے ایک امپریشن غلط جاتا ہے کیونکہ ایک بظاہر امپریشن بن گیا ہے، لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ میں ٹک ٹاک کے اس پورے کے پورے جو اس کا وہ بن گیا ہے کہ اس پر صرف فضول اور فنی ویڈیوز آتی ہیں، انشاءاللہ ہم دینی ویڈیوز کا آغاز کر رہے ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ اور بھی بھائی اپنی ہماری اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں گے اور اپنے طور پر ٹک ٹاک پر دینی اور اسلامک ویڈیوز کو ضرور انٹروڈیوس کرائیں گے۔ تو آپ ہمارا ٹک ٹاک بھی لائک کریں، اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اسی پر ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ڈھیر ساری دعاؤں میں۔ السلام علیکم۔